चाल है, तबीयत वगैरह सब ठीक ठाक है ना। रेहाब आया था, ये अजीजिया से करीब है, बिल्कुल पीछे का हिस्सा रेहाब। और ये एरिया है, देखिए रेहाब। ये मक्का हाईवे है, ये आगे से मक्का हाईवे। इवनिंग टाइम पे यहाँ पर लोग, बहुत सारे लोग जॉगिंग करते, साइकिलिंग, और ये वॉक अवे है, रेहाब का वॉक अवे। तो अभी तो नहीं है, मॉर्निंग आवर से बोल के तकरीबन ये 2 किलोमीटर तक बाय वॉक यहाँ पर लोग रात के टाइम पे चलते रहते। ये बहुत सुकून का एरिया है। ये एरिया में लोग रात में इवनिंग में 12 बजे 1, 2, 3 बजे, अब पूरा रमज़ान लोग यहाँ दिखते रहते। ये बाजू मस्जिद भी है, ये रेहाब का वॉक वे है, देख रहे हैं ना। तो आइए अजीज़िया में जो भी है, जिद्दा के करीब लोग आके यहाँ थोड़ा टहल के जा सकते। और अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यार हैदराबाद की पब्लिक क्या बोल रही, यार सब खैरियत से है ना। तो बस कुछ ना कुछ दीन के बारे में बात करेंगे। हमारा तजुर्बा एक्सपीरियंस नहीं है भाई, इसमें एक्सप्लेन कैसा करना, आगे वाले को किस तरीके से समझाना। तो बड़े बड़े मुफ्तियाँ बैठे हुए हैं, आलिमा बैठे हुए समझाने के लिए। थोड़ा दीन के बारे में समझो, आखिरत के बारे में समझो, शिर्क और बिद्दत से बचिए। मेरा बस मकसद यही है, शिर्क और बिद्दत। बाकी के गुनाह छोटे गलतियां आदमी से होते रहते, अल्लाह से माफ़ी मांग ले सकते, तो इंशाल्लाह बेशक अल्लाह माफ़ करेगा, मगर शिर्क और बिद्दत को अल्लाह ताला माफ़ नहीं करेगा। तो कल के मैं तो पर्सनल अपने फैमिलीज़ के लिए लगाया था मैं। तो मैं जब से नाता यूट्यूब में लगा रहा हूँ नहीं, जैसे कि नाते शरीफ म्यूज़िक के साथ आते रहते अक्सर, मैं खुद का कुछ एल्बम म्यूज़िक लगा लिया, बना लिया। मगर जो नात शरीफा जो आते रहते ना यूट्यूब में, अगर उन लोगों का थोड़ा म्यूज़िक ऐड कर लिए तो मेरे सब्सक्राइबर्स बहुत ज़्यादा बढ़ जा रहे, यानी कि बहुत बढ़ रहे, आगे बढ़ जा रहे सब्सक्राइबर्स। जो भी म्यूज़िक के साथ, नात के साथ मैं जो भी ऐड कर रहा हूँ, मक्का मदीना या न तो कौन से भी इधर के उधर के, तो मेरे सब्सक्राइबर ज़्यादा बढ़ जा रहे, लाइक शेयरिंग नहीं आ रहे। तो मेरे को लाइक भी नहीं चाहिए, कमेंट भी नहीं चाहिए, सब्सक्राइबर्स भी नहीं चाहिए। जो दीन पे नहीं चलते उन लोगों के सब्सक्राइबर्स लेके क्या फ़ायदा। मेरी कुछ अच्छी लग रही बात तो उसके ऊपर अमल करिए, अमल करिए। अमल करने का मतलब क्या है, आप शिर्क और बिद्दत से बचिए। बस मेरा मकसद यही है, शिर्क और बिद्दत। अगर हम गलत लोगों के, मुफ्तियों के, गलत आलिमों के अगर बयान सुनेंगे तो हम वही फॉलो करेंगे। तो ऐसे बड़े बड़े मौलाना मुफ्तियाँ हैं, शिर्क और बिद्दत के बारे में जो बात करते, तो उन लोगों के ज़्यादातर बयान सुनिए, क्योंकि शिर्क और बिद्दत को माफ़ नहीं है। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार हमारे को बोले कि दुर्द भेजते रहो, मुझ पे दुर्द भेजते रहो। दुर्द भेजने का मतलब क्या है, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलामती भेज रहे हैं, इनके ऊपर सलाम भेज रहे हैं और इनके ऊपर बरकत भेज रहे हैं। हालांकि इनके ऊपर ही बोल के नहीं, आला बोल के है, फैमिली के ऊपर भी बरकत और रहमत, अल्लाह सलामत और बरकत नाजिल कर। जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, दुर्द इब्राहिम में आपको दुर्द शरीफ में इब्राहिम अलैहिस्सलाम बोल के भी आता, तो जैसे इब्राहिम पे अल्लाह ताला सलामती और बरकत नाजिल करे, इसी तरह अल्लाह ताला नबी करीम से मांग रहे, मुझ पे भी सलामती और रहमत नाजिल करो बोल के। तो हम लोग दुर्द शरीफ इसलिए पढ़ते हैं बार बार, ताकि हम शिर्क और बिद्दत से बचना।
اور بار بار ہمارے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھ پہ درد بھیجتے رہو بھیجتے رہو بھیجتے رہو بولے. اس کا مطلب یہ ہے ہم لوگ شرک اور بدعت سے دور رہنا بول کے. جب ہم صلی اللہ درد ابراہیم پڑھ رہے اللہم صلی اللہ، تو اللہ سے ہم دعا مانگ رہے سلامت برکت، ویسے جیسے کہ ہمارے ابراہیم علیہ السلام پہ اللہ تعالیٰ جیسا سلامت اور برکت نازل کرے. یہ پڑھنے کے بعد اب اسی طرح اللہ سے دعا مانگو، اللہ مجھ پہ بھی سلامت اور برکت نازل فرما، مجھ پہ بھی گھر کی رحمت نازل کر. اس طریقے سے جیسے نبی پہ کرنے والے ہیں، جیسے ابراہیم علیہ السلام، اسی طرح مجھ پہ بھی رحمت اور برکت نازل کر. تو یہ نعتاں، یہ میوزکاں، یہ گانے میں بھی تھوڑے لگا دے رہا ہوں، بندے ہمارے سننا تھوڑا بور نہیں ہونا بول کے. یہ گانے نعتاں میوزکاں سننے سے کیا ہے بہتر ہے آپ درد ابراہیم پڑھو، درد شریف پڑھیے. اس کے 10 نیکیاں ہیں بھائی. آپ دنیا کے کون سے بھی کونے میں رہو، آپ درد پڑھو، اللہ کے فرشتے ہمارے نبی تک یہ سلامت پہنچا دیتے. یہ بندہ یہ درد پڑھا، اس کے 10 نیکیاں ہیں بول کے. آپ مسجد نبوی اگر آپ کی حیثیت نہیں ہے آنے کی تو آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ درد ابراہیم پڑھ کے آپ اپنے پورے نیکیاں کما سکتے، جہاں بھی دنیا میں کون سے بھی کونے میں رہے. یہ نعتاں گا کے، یہ خرچے کر کے، جا کے مسجد نبوی میں جا کے سلام کر کے نبی سے دعا مانگ رہے، یا اللہ یا نبی ہمارے پر کرم کر، جو بھی ہے دعا مانگ رہے. یہ غلط ہے طریقہ. ہمارے کو نبی کریم کبھی نہیں بولے مجھ سے مانگو میرا وسیلہ لو بول کے. اللہ سے دعا مانگنے کا سکھایا ہمارے کو مصیبت پریشانیوں میں. یہ کبھی سمجھ میں آئے تو آگے دین اور دنیا آخرت سب ٹھیک سکون سے چلیں گے. نہیں تو بول رہا نا گھر کی رحمت گھر کی برکت روڈوں پہ ٹھوکراں کھا لیتے رہیں گی. نہیں تو آپ دنیا کے کون سے بھی کونے میں رہن دو، آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام بھیج سکتے اور درد ابراہیم بھیج سکتے. ایک بار درد ابراہیم پڑھے تو اس کے 10 نیکیاں ہیں. آپ کو مسجد نبوی میں جا کے بھی آپ اگر درد ابراہیم پڑھیں گے تو 10 نیکیاں چھے. آپ کون سی بھی دنیا کے کونے میں پڑھو آپ کو 10 نیکیاں چھے. بس اتنا ہے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بولے اگر آپ مکہ میں ایک نماز پڑھیں گے تو 1 لاکھ پڑھنے کا ثواب ہے، اور مسجد نبوی میں پڑھ رہے تو آپ کو 1000 کا ثواب ہے. یہ کون بولے سو ہے ہمارے کو؟ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. وہ مسجد اقصی میں اگر آپ جا کے پڑھیں گے تو کون سے اسلام کی جو فلسطین میں ہے وہاں پر پڑھیں گے تو 500 نیکیوں کا ثواب ہے. تو نماز آپ کام پڑھ رہے مسجد حرم میں پڑھے تو 1 لاکھ نماز کا ثواب ہے. تو آپ پڑھنا کدھر اچھا سمجھ رہے؟ پھر آپ مسجد نبوی میں نماز پڑھنا اچھا ہے یا مکہ میں مسجد الحرم میں پڑھنا اچھا ہے؟ نیکیاں کمانے کے لیے، ثواب کمانے کے لیے 1 نماز پڑھے تو 1 لاکھ کا ثواب. تو بھائی اب لوگ جو بھی ہے بتا رہا ہوں آ رہے عمرہ کر رہے، لبیک اللہم بول کے نکلیے، لبیک یا رسول اللہ بول کے مت نکلو. اور مسجد نبوی میں بھی جا کے درد آپ سلام کرنے سے فوراً آپ کی سلام پہنچ جاتی. بس ایک فائدہ ہے، مگر اس کا نیکیاں تو ایک درد ابراہیم کا 10 نیکیاں چھے، اس سے ہٹ کے اور زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. زیارت کر لینا، جب عمرہ کر رہے تو زیارت بھی کر لینا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. سلام جو بھی ہے ہمارے کو اللہ تعالیٰ صحیح راستے پہ چلنے کی توفیق دے. اور بیکار لوگوں کے بیانہ مت سنیے، اچھے لوگوں کے بیانہ سنے تو اللہ تعالیٰ توحید اور تقوی پہ چلنے کی توفیق دیں گا.